बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। 2 से 3 बातें जो हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं तमाम बेनिफिशियरी इनकम सपोर्ट के जो बेनिफिशरीज़ हैं उनके लिए। वीडियो को आखिर तक देखें। पॉइंट सुनने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, जो नए व्यूअर्स हैं सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा दिया करें ताकि कोई भी नई अपडेट है वो आप तक पहुँच सके, आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके, चाहे आप ऑफलाइन हो, साथ ही ऑनलाइन होते ही आपको वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जिन ख़वातीन को रमज़ान में 5,000 रुपये किस्त मिली थी उनको 13,500 रुपये मिलेंगे और मिलना स्टार्ट हो गए हैं। अभी बहुत सारे जो लोग हैं जिनको पेमेंट्स मिल गई है, बहुत सारे ज़िला हैं जहाँ में जो ये लोग हैं इनको पेमेंट मिलना शुरू हो गई है। अच्छा जी, ये जो ज़िला नौशहर व फ़िरोज़ के जो लोग हैं उनके लिए एक इम्पोर्टेंट जो बात है, जो उनकी जो अप्रैल और जून की 2025 की जो किस्त है, इस सहमाही की किस्त है, वो स्टार्ट हो गई है। BISP मैनेजमेंट पूरे ज़िले नौशहर व फ़िरोज़पुर में जून 2025 के दूसरे हफ्ते से, ये जो अभी ईद के बाद हफ्ता आएगा, बेनिफिशियरी इनकम सपोर्ट के बाकायदा मुस्तफ़ीद जो लोग हैं उनको जो किस्त है वो स्टार्ट हो जाएगी। लिहाजा दरख्वास्त की जाती है कि ज़िला नौशहर व फ़िरोज़ में दर्ज झैल ज़रूरी ताउन की ज़रूरत है। जो लोग लेने जाएंगे उनसे गुजारिश की गई है कि वो ताउन करें। कफ़ालत से फ़ायदा उठाने वालों को ख़ुसूसी बेनिफिशियरी इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर नामज़द कैंप साइट्स पर तकसीम करने में जो अफसरान होते हैं वहाँ पे उनकी मदद करें और खुर्दा फरोश BVS के अमले और बैंक के HBL और 144 का जो नफाज है जी, आपने ज़्यादा गठजोड़ नहीं करना, ज़्यादा लोग हैं वहाँ पे बहस नहीं करनी, जाके लड़ाई नहीं करनी, ये आपने कोऑर्डिनेशन करनी है, वहाँ पे जाके ताउन करना है अमले से जब आपने पेमेंट लेनी है। इन लोगों के साथ है क्योंकि ये पेमेंट है ये ईद के फ़ौरन बाद ये स्टार्ट हो जानी है इस शहर में। तो जो बेनिफिशरीज़ हैं जिनके कार्ड एक्सपायर हो गए थे उनकी जो पेमेंट है वो आई थी, लेकिन वो जब लेने गई थी एक्सपायर ID कार्ड के साथ वहाँ पे लिखा आ रहा था कि CNIC एक्सपायर्ड हैं। उस डिवाइस पे लिखा आ रहा था कि आपका CNIC एक्सपायर हो चुका है, आपको जो पेमेंट है वो नहीं मिलेगी। वो पेमेंट जो है आपको नहीं मिल सकती थी क्योंकि आपका जो ID कार्ड था वो एक्सपायर था। अब जो पेमेंट है वो मिलना शुरू हो गई है। आप जो है वो विज़िट करके कैंप साइट अपनी जो पेमेंट है वहाँ से जो रिसीव कर सकते हैं। वो जो एरर आ रहा था जो ID कार्ड एक्सपायर है ख़त्म होने का, वो जो एरर है वो ख़त्म हो गया है। आप जो अपनी पेमेंट है वहाँ से रिसीव कर सकते हैं। तमाम दोस्त इस चीज़ को नोट करें कि जिनको 5,000 रुपये मिले हैं ना, इनमें से वो अहल हुए हैं जिनके इज़ला में कल और आज तो छुट्टी है ना, ईद के बाद जो पेमेंट है वो मिलना शुरू हो जाएगी। जैसे ही आपके ज़िले में किस्त शुरू होगी, जो आपके पास कार्ड है वो भी अहल हो जाएगा, वहाँ से भी आप विड्रॉल करवा सकते हैं। जहाँ आपने इतना सब्र कर लिया है अभी थोड़ा सा और सब्र कर लें, इंशाल्लाह आपकी जो पेमेंट है वो आपके अकाउंट में आ जाएगी। आप कार्ड से भी उसको विड्रॉल करवा सकते हैं। कार्ड जो आपके पास ATM है उसको आपने बार बार कार्ड को चेक नहीं करना। क्यों चेक नहीं करना? आप अगर बार बार 2 या 3 दफ़ा इससे ज़ायद चेक करेंगे ना तो आपका जो कार्ड है वो मशीन में कैप्चर हो जाएगा तो उसको जो मशीन है वो डिसेबल कर देती है, उसको बंद कर देती है। फिर आप एक नई परेशानी में मुब्तला हो जाएंगे। जी हम इसको जो बंद हो गया है इसको दोबारा एक्टिवेट कैसे करवाएं? एक्टिवेट करवाने के लिए आप दोबारा से जो अपना जो ज़िले का जो दफ्तर है बेनिफिशियरी इनकम सपोर्ट का, वहाँ विज़िट करेंगी, वहाँ पे जाके वो एक्टिव करवाएंगे, आपकी इन्फॉर्मेशन वगैरह लेंगे। हो सकता है कि वो इसको हेड ऑफिस दोबारा सेंड करें, जो बैंक है जहाँ कैप्चर होगा वहाँ से दोबारा। ये टाइम टेकिंग है, टाइम लग जाता है इसमें। तो रिक्वेस्ट यही है कि जहाँ पे आपने इतना सब्र कर लिया है, ईद के बाद से इंशाल्लाह आपके लिए जो पेमेंट है वो आना स्टार्ट हो जाएंगी। फ़िलहाल आप जो है वो ईद की जो खुशियां हैं वो सेलिब्रेट करें, अपना ख्याल रखें, बुज़ुर्गों का ख्याल रखें। बड़ी ईद है तो आपने जो गोश्त है या बहुत सारी चीज़ें हैं वो ध्यान से खानी है और अपने जो इर्द गिर्द के लोग हैं, मुस्तहिक जो लोग हैं,
آپ نے ان کا بھی خیال رکھنا ہے، ان کے ساتھ مل کے آپ نے یہ جو عید ہے یہ سیلیبریٹ کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کے رزق میں بھی اضافہ فرمائے گا اور باقی لوگوں کے بھی رزق میں اضافہ فرمائے گا۔ راشن کارڈ جن کو تو مل گیا ہے، جن کا سروے ہو گیا ہے، ان کے لیے تو خوشخبری ہے کہ انشاءاللہ عید کے بعد جو ہے وہ آپ کو پیمنٹ اس کی سٹارٹ ہو جانی ہے۔ گورنمنٹ کی طرف سے یہی ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے گا جو پیمنٹ ہے وہ اکاؤنٹس میں آنا سٹارٹ ہو جائیں گی، یا آپ کو اس کا میسیج آنا شروع ہو جائے گا، تو آپ وہاں پہ مینشن کیمپ سائٹ میں جا کے جو اپنی اماؤنٹ ہے وہ لے سکتی ہیں۔ اور 5,000 جن کو ملے تھے ان کے لیے بھی خوشخبری یہ ہے کہ 13,500 میں وہ تمام لوگ، تمام کی بات کر رہا ہوں، ایک بات یاد رکھیں، اس جو بینظیر انکم سپورٹ میں ہیں وہ اہل سمجھے جائیں گے جن کو 5,000 ملا تھا، کیونکہ وہ یہ ڈیزرو کرتے تھے۔ جو 10,000 جن کو ملا تھا وہ لوگ اس میں اہل نہیں ہیں فی الحال، ان کو جو 10,000 ملا تھا ان کو راشن کارڈ کے پیسے جو ہیں وہ ملیں گے، کیونکہ انہوں نے جو سروے ان کا ہوا تھا وہ PSER کا سروے ہوا تھا۔ PSER کے سروے کے بعد آپ کو 10,000 کا چیک ملا تھا۔ PSER سروے میں وہ تمام لوگ نااہل ہو گئے تھے جو بینظیر انکم سپورٹ کے پیسے لے رہے تھے۔ ان میں سے بہت ساری جو کچھ سٹارٹنگ میں ایسی تھیں کہ کچھ لوگ تھے جن کو 2 دفعہ پیسے مل گئے تھے، بینظیر انکم سپورٹ کے بھی اور PSER کے بھی، تو ان میں سے دوبارہ جب سکیورٹی میں وہ آئیں گے تو وہ ان کو نااہل کر دیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے سروے کرواتے ہوئے ٹک کیا تھا کہ ہم پہلے کوئی بھی ایسی جو مالی امداد ہے گورنمنٹ کی طرف سے نہیں لے رہے۔ اب چیک اینڈ بیلنس جو بہت سٹرکٹ ہو گیا ہے، بہت سخت عمل ہو گیا ہے، اگر آپ کسی ایسے انجان بندے سے، انجان آپریٹر سے اپلائی کروا رہے ہیں جس کو اس چیز کا آئیڈیا ہی نہیں ہے، اس کی سمجھ بوجھ نہیں ہے، تو آپ سے میں ریکویسٹ یہی کروں گا کہ اپلائی نہ کروائیں، کیونکہ ایک دفعہ جب آپ کا کیس ریجیکٹ ہو جاتا ہے نا، اس کے بعد جو دوبارہ آپ کو 2 سال بعد اہل کیا جاتا ہے، اس کے بعد آپ بار بار کیمپ سائٹ وزٹ کرتے ہیں، چیک کر دیں، ہر مہینے بعد، 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد، جب ضرورت پڑتی ہے پیسوں کی آپ کیمپ سائٹ وزٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ 2 سال تک تو آپ بھول جائیں نا ایسی غلطی کرنے کے بعد۔ تو آپ کو میں یہی کہتا ہوں ہر ویڈیو میں کہ آپ نے سروے مجھ سے نہیں کروانا، نہ کروائیں، ایسے بندے سے کروائیں جس کو اس چیز کا نالج ہو اور وہ سروے کے بارے میں مکمل جانتا ہو۔ ہر نتھو گتھو سے آپ نے کوئی اپنا سروے نہیں کروانا۔ اپنا سروے کروانے کے بعد آپ نے کوئی بھی ایسی غلطی نہیں کرنی جس سے آپ کا جو PMT سکور یا آپ کا جو NIC ہے وہ سلیب میں آ جائے یا غلط یوز ہو جائے، یا آپ ایسے اکاؤنٹس اوپن کروا لیں اس میں جو ٹرانزیکشنیں ہیں وہ زیادہ ہو جائیں، یا بجلی کے بل ہیں وہ 20-20 30-30 ہزار روپے آ جائیں، پتہ چلے AC بھی لگا ہے، ہر چیز لگی ہے، تو اس میں آپ کو نااہل کر دیتے ہیں۔ اب جو ہے وہ بہت سخت ہو گئی ہے گورنمنٹ، بہت سارے ایسے ڈیسیجن ہیں جو بڑے لیے جا رہے ہیں، جو نئی خواتین ہیں، ڈیزرونگ ہیں، ان کو اہل کیا جا رہا ہے، کیونکہ بہت ساری کمپلینس تھیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو نوازا جا رہا ہے جو کہ مستحق نہیں ہے، لیکن پھر بھی ان کو نوازا جا رہا ہے، ان پہ جو نوازشیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں، جو جاننے والے ہیں ان کو دیے جا رہا ہے۔ تو کوشش کریں سروے اپنا کروا لیں، 3 سال مکمل ہو گئے ہیں، دوبارہ سروے کروا لیں۔ یہ ٹائم بار بار نہیں آنا، ویڈیو بار بار نہیں بنے گی، آپ کو میں گائیڈ مکمل بار بار نہیں کہوں گا، صرف آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، آپ پریشان نہ ہوں، بچے ہیں وہ پریشان نہ ہوں، کیونکہ بہت سی امیدیں ہوتی ہیں، ہم سب کو امیدیں ہوتی ہیں کہ تنخواہ آنی ہے، خرچ ہونا ہے، اسی طرح آپ کو امیدیں ہوتی ہیں کہ پیسے آنے ہیں، بچوں کے خرچے کرنے ہیں، دودھ کا، بجلی کا بل آپ نے ادا کرنا ہے۔ تو پریشانی سے بچنے کے لیے جو آپ نے اپنا جو سروے ہے وہ ٹائم کے ساتھ کروا لینا ہے، اور جو غلطیاں ہیں وہ آپ نے نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو اپڈیٹ یا انفارمیشن چاہیے آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس میں آپ کی میں رہنمائی کے لیے ہمیشہ حاضر ہوں۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور عید کو بہت اچھے طریقے سے خوشیوں کے ساتھ سیلیبریٹ کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔